जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कुछ दिन पहले अपनी वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ कुछ तफसीलात शेयर की थी कि नून लीग का जो एहतसाब का बयानिया है उसके ऊपर यू टर्न क्यों लिया गया, और उसके साथ साथ मैंने आपको बताया था कि अब ये फैसला किया गया है कि जब कोई सही मौका आएगा उस मौके के ऊपर इस बयानिए को दोबारा खड़ा कर दिया जाएगा, उन मुबैना किरदारों के दोबारा नाम लिए जाएंगे और दोबारा एक तरह से वो जिसे कहते हैं नजरियाती बन के कौम को दिखाया जाएगा। मैंने आपको बताया था कि इस किस्म की कुछ तफसीलात हैं जो अंदर से जराए हमें बता रहे हैं। अब आज की ये खबर है, सामने आप देख सकते हैं, डॉन की खबर है। उसमें राना सनाउल्लाह साहब फरमा रहे हैं कि जनाब ये जो अकाउंटेबिलिटी, ये जो एहतसाब का बयानिया है, इसको हमने एक तरह से पोस्टपोन कर दिया, डेफर कर दिया, इसको खत्म नहीं किया। जी हाँ जी, ये वही चीज है जो मैंने आपके साथ कुछ दिन पहले शेयर की थी कि नून लीग को एहसास हो गया है कि ग्राउंड के ऊपर हमारी सपोर्ट नहीं है, हमारे पीछे उस तरह आवाम नहीं है। हम जिस तरीके से हुकूमत में आना चाहते हैं, अगर इस किस्म का हमने बयानिया बनाया तो हमारे लिए मसाइल होंगे। तो लिहाजा फिर ये फैसला किया गया कि फिलहाल इसको दबा दिया जाए, इसको आप एक तरह से वो कहते हैं ना ब्रश कर दें कारपेट के अंडर, और बाद में जब सही वक्त आएगा, अगर हम इक्तदार में आ गए, ताकत में आ गए, तो फिर हम दोबारा ये बयानिया सामने लेके आ जाएंगे और दोबारा उन किरदारों के हवाले से आवाज उठाएंगे और कौम को बताएंगे कि हम नजरियाती हैं। और अब इस चीज की तस्दीक राना सनाउल्लाह साहब ने खुद कर दी है। डॉन न्यूज ये इसको रिपोर्ट कर रहा है, आपको मैंने ये खबर दिखाई, उसमें कहा गया है कि जनाब ये जो अकाउंटेबिलिटी मंत्रा है उसमें वो कह रहे हैं कि इसको डेफर कर दिया गया है, इसको भुलाया नहीं गया, नॉट फॉरगॉटन। आगे ये जो खबर है इसकी तफसील भी मैं जरा आपको पढ़ के सुनाता हूँ। इसमें लिखा हुआ है खबर के अंदर के हाउएवर वी विल नॉट फॉरगेट दोज हु रॉन्ग्ड नवाज शरीफ एंड द PMLN एंड एट एन अप्रोप्रिएट टाइम सच थिंग्स विल बी सेटल्ड। जी हाँ जी, उन्होंने कहा कि जब वक्त सही होगा इन चीजों को हम उस वक्त सेटल करेंगे। ये वही चीज है जो मैंने आपके साथ शेयर की थी कि इस वक्त ग्राउंड रियलिटीज ऐसी हैं कि जमात के पीछे अवाम की बड़ी तादाद नहीं खड़ी है, अवाम की उस तरह सपोर्ट हासिल नहीं है, और इस चीज का इनको भी एहसास है। और इसी वजह से अब ये फैसला किया गया है कि जनाब इन चीजों को बिल्कुल एकदम से पीछे डाल दिया जाए। कहा जाए कि मामलात जो है वो अल्लाह पे छोड़ दिए गए हैं, लेकिन जब इक़्तिदार आएगा, जब ताकत आएगी, तो फिर हम देख लेंगे जनाब हमने किसके साथ क्या करना है। और उसी तरह जिस तरह मैंने आपको मिसाल दी थी कि माजी में इन्होंने परवेज मुशर्रफ साहब से हलफ लिया, काबीना के अंदर शामिल हुए, सब कुछ किया, लेकिन जो ही इक़्तिदार मिला इन्होंने परवेज मुशर्रफ साहब से बदला लेने की कोशिश की। फिर उसके नतीजे में क्या कुछ हुआ वो हमारे सामने है, उसकी डिटेल्स में इस वक्त मैं नहीं जाना चाहता। लेकिन जो चीज मैंने आपके साथ शेयर की थी, अब राना सनाउल्लाह साहब ने खुद उसको कंफर्म कर दिया है कि फिलहाल इस बयानिए को ठंडा कर दिया गया है, फ्रिज में रख दिया गया है। जो ही सही मौका आएगा इस बयानिए को निकाल के चूल्हे के ऊपर रख दिया जाएगा और दोबारा इसको गर्म करना शुरू कर देंगे। अच्छा, अब इसकी एक वजह जो मैंने आपको बताई कि इसकी वजह क्या है, क्यों इस बयानिए को फ्रिज में रखा गया। सोशल मीडिया के ऊपर एक तस्वीर जो है वायरल हुई हुई, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर एक तस्वीर जो है वो मैं देख रहा था, लोगों ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर शेयर की हुई है। ये तस्वीर आप सामने देख सकते हैं, इसमें बहुत ही कोई तंग गली है और इस तस्वीर के ऊपर लिखा हुआ ये है सोशल मीडिया के ऊपर, ये अगली वो गली है जहां पे नून लीग का जलसा होगा। जी हाँ जी, शादरा में जो जलसा हुआ, अब उसको कॉर्नर मीटिंग कहा जा रहा है, तो उसके हवाले से अवाम अपने अपना तंज कर रही है, मजाक उड़ा रहे हैं, और सोशल मीडिया के ऊपर ये तस्वीर शेयर की जा रही है और कहा जा रहा है कि अगला जलसा इस गली में होगा। तो यही बुनियादी वजह है कि वो जो एहतसाब वाला बयानिया है वो फ्रिज में डाला गया है, क्योंकि इस वक्त पोजीशन इस गली पे पहुंच चुकी है कि इस गली में अगर जलसा हो तो शायद बंदे भर जाएं, शायद ये गली भर जाए। अदरवाइज क्या सिचुएशन है वो शादरा में हमने देखी। अच्छा, दूसरी चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, न्यूज वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये सामने खबर आप देख सकते हैं, साइफर केस की अडयाला जेल में पहली समात चालान नकूल की फरामी मौखर, और ये भी खबर आई कि जी वकला भी वहां पे पहुंच गए। अब ये जो इमरान खान साहब का मुकदमा चल रहा है, ये पाकिस्तान की तारीख का एक बिल्कुल मुनफरिद मुकदमा है। जहां तक मुझे याद पड़ता है, आज तक पाकिस्तान की तारीख में, वो कहा जाता है जी सियासतदानों को हमेशा टारगेट किया जाता है, सियासतदानों के एहतसाब होता है, उनके खिलाफ मुकदमात चलते हैं, लेकिन कभी भी पाकिस्तान के किसी वजीर आजम के खिलाफ खुफिया ट्रायल नहीं हुआ, किसी भी वजीर आजम के खिलाफ बंद कमरों के अंदर ट्रायल नहीं हुआ, जेल के अंदर इस तरह ट्रायल नहीं हुआ कि जहां ना मीडिया की रसाई हो, ना जनाब वहां पे आम पब्लिक की रसाई हो। चंद वकला वहां पे जा सकते हैं, आम वकील भी नहीं जा सकता, इसलिए कि जेल में सिर्फ वो वकील जा सकते हैं जिनको इजाजत हो। तो ये सीक्रेट ट्रायल जो किया जा रहा है इमरान खान साहब का, ये भी
عمران خان کو جسے کہتے ہیں نا کہ ان کی جو منفرد اچیومنٹس ہیں، یہ بھی ان کی ایک اچیومنٹ ہے کہ وہ پہلے وزیر اعظم ہیں کہ ان کا اس طریقے سے خفیہ مقدمہ چلایا جا رہا ہے، جیل کے اندر ان کیمرہ سماعت ہو رہی ہے، اس میں شاہ محمود قریشی صاحب بھی ہیں۔ ماضی کے جو مختلف وزرائے اعظم ہیں جن کے خلاف مقدمات وغیرہ چلائے گئے، وہ آتے تھے، مقدمات میں پیش ہوتے تھے، عدالتوں میں پیش ہوتے تھے، کیمرے کے سامنے نظر آتے تھے، لیکن لگتا ایسے ہے کہ جیسے عمران خان صاحب کو قوم کی یادداشت سے ختم کرنا ہے، اس وجہ سے ان کو کیمرے کے سامنے نہیں لایا جا رہا، یا پھر کوئی بہت بڑا سیکیورٹی رسک ہے، جب وہ خود کہتے تھے کہ جناب میں جوڈیشل کمپلیکس میں پیش نہیں ہونا چاہتا۔ آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب کہتے تھے کہ ویڈیو لنک کے ذریعے مجھے کر لیں، دوسری جگہ پہ جناب مجھے بلا لیں، اس وقت کہا جاتا تھا نہیں، یہ آپ ادھر ہی آئیں گے، آپ نے اسی کچہری میں پیش ہونا ہے، آپ کے جو تحفظات ہیں وہ درست نہیں ہیں۔ اس کے اوپر جناب پی ڈی ایم کی حکومت لمبی لمبی پریس کانفرنسز کرتی تھی، بڑے بڑے بیانات دیتے تھے، لیکن اب کہا جا رہا ہے سیکیورٹی کے وجوہات ہیں تو ان کو ادھر نہیں پیش کیا جا سکتا، یہ وجوہات ہیں تو اب ان کیمرہ ٹرائل ہوگا، جیل کے اندر ٹرائل ہوگا۔ تو یہ بھی ایک منفرد اعزاز حاصل ہو گیا ہے عمران خان صاحب کو کہ وہ پاکستان کے پہلے سابق وزیر اعظم ہیں جن کے خلاف اس قسم کا مقدمہ چلایا جا رہا ہے، جسے آپ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں ان کیمرہ ٹرائل ہے، خفیہ ٹرائل ہے، جس تک میڈیا کی کوئی رسائی نہیں ہے۔ دیکھیں اگر وہ کوئی انہوں نے غلط کام کیا ہے تو اوپن ٹرائل ہو، پتہ چلے کہ جناب سائفر کی تو ساری باتیں سامنے آ چکی ہیں، سب کچھ سامنے آ چکی، اس میں کون سی ایسی چیز ہے جو چھپانی ہے؟ یہ ساری چیزیں تو حکومتی وزراء پوری پریس کانفرنس کر کے ہمیں بتاتے تھے کہ سائفر والا کیا معاملہ ہے۔ مریم بی بی بتاتی تھی کہ دنیا سے جو اب دیگر حکومتیں ہیں انہوں نے سائفر بھیجنے جو ہیں وہ بند کر دیے ہیں، اس سے اتنا نقصان ہو گیا، اس سے وہ ہو گیا۔ تو اب اس میں کون سی ایسی چیز ہے جو ڈھکی چھپی ہے؟ آپ تو ویسے ہی کہہ رہے ہیں کہ جناب سب کچھ پبلک ہو گیا، تو یہ ٹرائل بھی پبلک ہونا، پتہ چلے عوام کو کہ جناب کیا ہے، کس طریقے سے چیزوں کو چلایا جا رہا ہے، کیا مقدمہ ہے، کیا انہوں نے جرم کیا ہے۔ اگر کوئی غلط کام کیا ہے تو ان کو ضرور آئین اور قانون کے مطابق سزا دی جائے، لیکن مقدمہ تو قوم کے سامنے رکھا جائے نا۔ اوپن جو جسٹس کا پرنسپل ہے، کورٹ تو کم از کم کھلی ہو نا، کہ لوگ جا کے دیکھ تو سکیں کہ کورٹ کے اندر کیا مقدمہ ہو رہا ہے۔ جس طریقے سے توشہ خانہ کا مقدمہ چلایا گیا اور اس میں جو نقائص تھے، وہ جو چیزیں سامنے آئی کہ آدھے گھنٹے میں اتنا فیصلہ لکھ دیا، ابھی فیصلہ آیا نہیں تو لاہور میں پولیس پہنچ گئی، کیسے پولیس پہنچی وہ سب کچھ ہمیں یاد ہے ابھی تک۔ لیکن اب یہ جو مقدمہ ہے، یہ تو مقدمہ عام عوام تک نہ اس کی رپورٹنگ ہو سکتی ہے، نہ پتہ چل سکتا ہے، نہ میڈیا تک رسائی ہے، کوئی وکیل باہر آ کے کچھ بتائے گا تو بتائے گا، لیکن ضروری ہے کہ یہ بھی مقدمہ جناب میڈیا میں رپورٹ ہو، پتہ چلے کہ کیا مسائل تھے، کیا کچھ ہوا، کس وجہ سے یہ مقدمہ چلایا جا رہا ہے۔ تو بہتر تو یہی ہوتا کہ یہ مقدمہ بھی سامنے چلتا، اوپن میں چلتا، سب کو پتہ چلتا، لیکن شاید عمران خان کی قسمت میں ایک اور اعزاز لکھا ہوا تھا، اور وہ اعزاز یہ تھا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایک سابق وزیر اعظم کے خلاف ان کیمرہ ایک طرح سے خفیہ مقدمہ چلایا جا رہا ہے جیل کے اندر، اس کو عدالت میں پیشی پہ نہیں لایا جا رہا کیونکہ سیکیورٹی کے مسائل ہیں۔ اور دوسری طرف جب انہی عدالتوں کے حوالے سے وہ خود سیکیورٹی کے مسائل کا ذکر کرتے تھے تو اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت کیا کچھ کہتی تھی وہ پہلے میں نے آپ کو بتا دیا۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔